आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। हैदराबाद में सरमायाकारी के नाम पर 229 करोड़ का धोखा, DKZ टेक्नोलॉजीज का MD और इसकी बीवी गिरफ्तार। सरमायाकारी के नाम पर भारी मुनाफे का लालच देकर मासूम अफराद को 229 करोड़ का धोखा देने वाले DKZ टेक्नोलॉजीज के MD और इसकी बीवी को CCS ने हैदराबाद में गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मैनेजिंग डायरेक्टर सैयद अशफाक राहिल और इसकी अहलिया सैयदा आयशा नाज, जो कि एक डायरेक्टर हैं, को गिरफ्तार कर लिया गया। मुबैना तौर पर सरमायाकारों को कई करोड़ का धोखा देने के इल्ज़ाम में इनकी गिरफ्तारी अमल में आई है। पुलिस के बमौजिब मुलज़िमीन और इनके साथियों ने माह अगस्त में कंपनी को बंद कर दिया था। सरमायाकारों ने पुलिस से रुजू किया और शिकायत की। इस सिलसिले में मुलज़िमीन के खिलाफ केस दर्ज किया गया था और वो फरारी में थे। आज इन दोनों की गिरफ्तारी अमल में आई। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज न्यूज़। अमरपाली समेत 11 IAS और IPS ओहदेदार आंध्र प्रदेश के लिए मुख्तस। 6 दिन के अंदर AP हुकूमत को रिपोर्ट करने मरकज़ की हिदायत। मरकज़ी हुकूमत ने तेलंगाना में खिदमात अंजाम देने वाले कई IAS और IPS ओहदेदारों को आंध्र प्रदेश कैडर में शामिल कर दिया है। इस खुसूस से मरकज़ ने मुताल्लिक़ा ओहदेदारों को फौरी तौर पर आंध्र प्रदेश में रिपोर्ट करने की हिदायत दी है। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की कमिश्नर अमरपाली काटा, महकमे बरक़ी के सेक्रेटरी रोनाल्ड रोज, वानी प्रसाद, वाकती कोरोना, मलीला प्रशांत समेत कई ओहदेदारों को AP कैडर में मुंतकिल करने का मरकज़ ने फ़ैसला किया है। इस सिलसिले में मरकज़ ने IAS ओहदेदारों के नामों पर एक ख़त तहरीर किया और इसकी नकल तेलंगाना और AP के चीफ सेक्रेटरी को भेज दी है। इनमें 11 ओहदेदारों ने मरकज़ी हुकूमत से तेलंगाना कैडर में बरकरार रहने की दरख्वास्त की थी, लेकिन मरकज़ ने इस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। मरकज़ ने ओहदेदारों को हुक्म दिया कि वो 16 अक्टूबर तक अपने आबाई रियासत में रिपोर्ट करें। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज न्यूज़। रतन टाटा की आखिरी रसूमात वर्ली शमशान में गार्ड ऑफ ऑनर पेश। नामवर सनतकार रतन टाटा की अर्थी को आज शाम आखिरी रसूमात के लिए वर्ली शमशान ले जाने के बाद मुंबई पुलिस की जानिब से इन्हें रस्मी गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वस्ती मुंबई में वाक़ शमशान में मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह, चीफ मिनिस्टर महाराष्ट्र एकनाथ शिंदे, इनके नायब देवेंद्र फडणवीस, चीफ मिनिस्टर गुजरात भूपेंद्र पटेल और मरकज़ी वज़ीर कॉमर्स पीयूष गोयल भी मौजूद थे। अमित शाह ने ट्विटर पर अपने पोस्ट में कहा कि रतन टाटा जी के गुजर जाने पर लाखों हिंदुस्तानियों के रंज व गम में शामिल हूँ और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से अक़ीदत भी पेश की। इन्होंने कहा कि 86 साला टाटा को हमेशा हुब्बुल वतनी और दियानतदारी के रोशन मेयार की बुनियाद हैसियत से याद रखा जाएगा। सनतकार की हैसियत से दुनिया भर में इनका एहतराम किया जाता है। बीजेपी रुकन असेंबली ने SP के सामने घुटने टेक दिए, वीडियो वायरल। भोपाल, मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के रुकन असेंबली प्रदीप पाटिल का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो ज़िले के एक सीनियर पुलिस ओहदेदार के सामने घुटने टेकते हुए नज़र आ रहे हैं। इसके साथ ही रुकन असेंबली पटेल की तरफ से रेवा पुलिस के इंस्पेक्टर जनरल को लिखे गए ख़त की कॉपी भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें इन्होंने अपने ज़िले को गैर कानूनी मंशियात की गिरफ्त में होने की बात कही है। ख़त में इल्ज़ाम लगाया गया है कि इनके असम्बली हलक़े के हर गांव में गैर कानूनी नशा आवर अशिया फ़रोख्त हो रही है और इस मामले में मुयस्सर पुलिस कार्रवाई ना होने की वजह से जराइम में भी मुसलसल इजाफा हो रहा है। इन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि मुजरिमों को पुलिस का कोई खौफ नहीं है और वो पुलिस पर जानलेवा हमला भी कर रहे हैं।
انہوں نے خط میں درخواست کی ہے کہ پولیس منشیات کے کاروبار میں ملوث افراد اور انہیں تحفظ فراہم کرنے والوں کے خلاف مؤثر کارروائی کرے۔ اس کے ساتھ ہی وائرل ویڈیو میں پٹیل سینئر پولیس عہدیدار ایڈیشنل سپرنٹینڈنٹ آف پولیس انوراگ پانڈے کے سامنے گھٹنے ٹیک کر لیٹتے ہوئے دکھائی دیے۔ اس پر پولیس عہدیدار ان سے ان کا مسئلہ پوچھ رہے ہیں، جس پر پٹیل نے کہتے ہوئے سنا جا رہا ہے کہ مسئلہ کچھ نہیں ہے، آپ غنڈوں سے مجھے مروانا چاہتے ہیں۔ اس دوران بی جے پی کے سینئر رکن اسمبلی اجے وشنوئی بھی پاٹل کی حمایت میں سامنے آ گئے۔ وشنوئی نے ٹویٹر پر پٹیل کے اس ویڈیو اور اس سے متعلق خبر کو پوسٹ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ پردیپ جی، آپ نے صحیح مسئلہ اٹھایا ہے، لیکن کیا کریں، پوری حکومت ہی شراب کی ٹھیکیداروں کے سامنے جھک گئی ہے۔ خاتون پہلوان ونیش پھوگٹ نے بی جے پی امیدوار کو شکست دے کر جوالانہ کی سیٹ جیت لی۔ ہریانہ میں خاتون پہلوان اور کانگریس امیدوار ونیش پھوگٹ نے کامیابی حاصل کر لی ہے۔ انہوں نے جوالانہ حلقہ اسمبلی سے کامیابی درج کرائی۔ انہوں نے سخت مقابلے میں بی جے پی امیدوار یوگیش کمار بیراگی کو 6140 ووٹوں سے شکست دی ہے۔ عالمی سطح کے مقابلوں میں فائنل میں رسائی کے باوجود مقابلے میں حصہ لینے سے محروم ونیش پھوگٹ نے کانگریس پارٹی سے شمولیت اختیار کی تھی اور پہلی مرتبہ انہوں نے انتخابات میں حصہ لیا تھا، جس میں پہلی مرتبہ ہی انہوں نے کھاتہ کھول لیا اور شاندار جیت اپنے نام کر لی۔ ہریانہ میں کانگریس کی امیدوں پر پانی پھر گیا، بی جے پی کو تیسری مرتبہ اقتدار۔ ہریانہ کے اسمبلی انتخابات میں بی جے پی نے ریاستی اسمبلی کے 90 سیٹوں میں سے 48 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی ہے اور تیسری مرتبہ اقتدار کو برقرار رکھا۔ اسی طرح تمام دعووں اور ایگزٹ پول رپورٹس کے باوجود کانگریس اقتدار تک نہیں پہنچ پائی ہے، جس سے کانگریس کی امیدوں پر پانی پھر گیا۔ بھارتیہ جنتا پارٹی نے 49 اور کانگریس نے 49 سیٹوں پر الیکشن لڑا۔ یہ پہلا موقع تھا جب ریاست میں زیادہ تر سیٹوں پر کانگریس اور بی جے پی کے درمیان راست مقابلہ تھا۔ کانگریس کو 37 سیٹوں پر اکتفا کرنا پڑا، جبکہ آئی این ایل ڈی نے 2 آزاد امیدواروں نے 3 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی۔ جموں کشمیر کے نئے چیف منسٹر عمر عبداللہ ہوں گے۔ جموں کشمیر کے نئے چیف منسٹر عمر عبداللہ ہوں گے، اس بات کا اعلان نیشنل کانفرنس کے سربراہ فاروق عبداللہ نے کیا۔ وادی میں نیشنل کانفرنس نے کانگریس کے ساتھ اتحاد کرتے ہوئے انتخابات میں حصہ لیا تھا اور نیشنل کانفرنس سب سے بڑی پارٹی بن کر ابھری ہے۔ انتخابی رجحانات کے بعد پارٹی کے اراکین و قائدین کی جانب سے جشن منانے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ اس دوران فاروق عبداللہ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے حق رائے دہی میں حصہ لینے والے تمام افراد سے اظہار تشکر کیا۔ جموں کشمیر اسمبلی انتخابات میں نیشنل کانفرنس اور کانگریس اتحاد کی زبردست کامیابی، فائنل نتائج جاری۔ جموں کشمیر میں نیشنل کانفرنس اور کانگریس اتحاد نے اسمبلی انتخابات میں شاندار مظاہرہ کرتے ہوئے اکثریت حاصل کی ہے۔ جموں کشمیر کی 90 رکنی اسمبلی کے انتخابی نتائج میں این سی کو 42، بی جے پی کو 29، کانگریس کو 6، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کو 3، جموں کشمیر پیپلز کانفرنس، مارکسسٹ کمیونسٹ پارٹی اور عام آدمی پارٹی کو 1 سیٹ ملی ہے، جبکہ 7 سیٹوں پر آزاد امیدواروں نے کامیابی حاصل کی ہے۔ ریاست میں حکومت بنانے کے لیے 46 کا انصاف درکار ہے۔ این سی اور کانگریس کے اتحاد کو کل 48 سیٹیں ملی ہیں۔ بیورو رپورٹ، روز نیوز۔ آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔